अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल पर आने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज फिर मैं लाई हूँ आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प कहानी, हनीफ और फलक की कहानी। एक ऐसी कहानी जो आपके दिल को छू लेगी। तो चलिए फिर चलते हैं आज की कहानी की तरफ। मुझे नफरत है उससे। आइंदा उस लड़की का नाम मेरे सामने मत लेना यावर, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उसने सख्ती से बावर कराया और यावर मुंह बनाता एक जानिब बैठ गया। तुम्हारी बीवी है वो? उसने गुस्से से कदरे सख्त लहजे में कहा। हनीफ खान ने घूर कर उसे देखा। मैंने कहा था उसे कि मेरी बीवी बन जाए, मेरे सर पर बैठ जाए। उसकी वजह से मैं ये जिंदगी गुजारने पर मजबूर हूं। उसी की वजह से मैंने इस हराम मशरूब को हाथ लगाया है। उसने शराब की बोतल सामने दिखाते हुए कहा। यावर ने उसे नफी में सर हिलाते देखा। कोई भी गुनाह पर मजबूर नहीं कर सकता जब तक हम खुद ना मजबूर हो रहे हों। क्या तुम्हें सही गलत सब भूल गया है? क्या तुम नहीं जानते पहले तुम नमाज पढ़ते थे और अब खुद का हाल देखा है? यूरोप आकर तुम इसी रंग में रंग गए हो। मैं तो कहता हूं अंग्रेज भी तुमसे 2 हाथ पीछे होंगे। उसने गुस्से से हनीफ खान की हकीकत बयान की, जो हर बात का इल्ज़ाम अपनी बीवी पर डाल रहा था। ये सब उस मनहूस लड़की की वजह से हो रहा है, उसी की वजह से। उसने बोतल को उछाला। बोतल ज़मीन पर गिरते ही कांच के टुकड़ों में बदल गई। यावर ने हैरानगी से उसे देखा। ये क्या हरकत है? वो गुस्से से इसकी जानिब लपका, जो होशो हवास में नहीं था। तुम सब मेरे दुश्मन हो। तुम लोग चाहते ही नहीं हो कि मैं कामयाब हूं। तुम लोगों ने उसकी जिम्मेदारी मुझ पर 10 साल की उम्र से डाल दी। बीवी है हनीफ, तुम्हारी बीवी है वो 5 साल की बच्ची मेरी बीवी है। मेरी बीवी? वो गुस्से से चीख रहा था। यावर ने उसको जाकर संभाला, वरना उसका पांव कांच पर पड़ जाने का खतरा था। मेरे भाई, मेरे प्यारे भाई, खुद को संभाल। उसने बेबसी से हनीफ का वजूद घसीटा। वो तवाना मर्द उसे उठाया नहीं जा रहा था। यावर उसे मिलने तुर्की आया था। वो 15 साल से तुर्की में रिहाइश पजीर था। यावर उसका दोस्त और कज़न था, जो हर साल उसके पास छुट्टियां गुजारने जाता था। हालांकि हनीफ उनमें से किसी को देखना तक पसंद नहीं करता था। यावर हनीफ का फर्स्ट कज़न था, लेकिन वो हनीफ की एक नहीं सुनता था और उससे मिलने बाकायदगी से आता था। उसके घर वाले आना चाहते थे, लेकिन वो सख्ती से मना कर देता था। उसका गुस्सा वक्त के साथ कम होने के बजाय बढ़ता चला जा रहा था। यावर ने उसके ऊपर कंफर्टर डालकर उसके हाथ को सहलाया। मेरे प्यारे दोस्त, ये सब इतना मुश्किल नहीं है जितना तुमने बना लिया है। ज़रा आंखें खोलकर देखो, वो लड़की तुम्हारी मोहब्बत में पागल है। जिसे तुम बीवी तक नहीं मानते, वो लड़की तुम्हारी मुंतज़िर बैठी है। उसने सरगोशी में कहा। अगर ये बात उसके होश में रहते बता देता तो शायद हनीफ गुस्से से पागल होकर कुछ कर बैठता। इसलिए यावर उसके नींद में जाने के बाद उसे ये बात बता रहा था। उसने तमाम बिखरा कमरा ठीक किया, कांच को समेटा, किचन साफ किया। वो आज शाम ही वहाँ पहुँचा था और उसके अपार्टमेंट का ये हाल देखकर अफसोस करते रह गया था। उसने महज अभी बात शुरू की थी, वो हमेशा की तरह बिफर गया था। अब उसे समझाने से काम नहीं चलने वाला था। उसे दादा जान से कहकर कुछ और करवाना चाहिए था। वो हनीफ के कमरे की जानिब आया, लाइट्स ऑफ की और जाकर सिटिंग एरिया में सोफे पर लेट गया। उसका थकन से बहुत बुरा हाल था। फलक? वो चलती जा रही थी जब किसी ने पीछे से पुकारा तो वो रुककर सुनने लगी। उस रिश्ते के पीछे खुद को क्यों ख्वार कर रही हो जो तुम्हें पहचानता तक नहीं? मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुम्हारे पीछे 5 साल से ये यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। उसने माथे पर बल डाले ये अल्फाज सुने। मैंने मजबूर नहीं किया तुम्हें मुझसे मोहब्बत करने पर। मेरी बला से भाड़ में जाओ। जब मालूम है कि मेरा शौहर है तो मुझसे मोहब्बत करने की क्या तुक बनती है? जब हम मिले थे उसी वक्त बता दिया था मैंने कि मैं किसी की मनकूहा हूँ। उसने सख्ती से कहा तो वो उसकी जानिब देखने लगा। बचपन का निकाह है वो शख्स तुमसे मोहब्बत नहीं करता। तुम्हें किसी ऐसे शख्स का साथ देना चाहिए जो तुमसे मोहब्बत करे।
वो उसे समझाने लगा, लेकिन फलक के माथे के बल कम ना हुए थे। अगर तुम्हारा लेक्चर ख़त्म हो गया है तो मैं अपना लेक्चर लेने जा रही हूँ। उसकी आंखों में बला की सख्ती थी। वो अपने शौहर के बारे में कुछ भी सुनने की रवादार नहीं होती थी। वो मास्टर्स के लास्ट सेमेस्टर में थी। उसके सर पर हिजाब बंधा हुआ था। चांद का हाला वो किसी को भी उस जानिब मुतवज्जो कर लेती थी, लेकिन जिसके लिए उसने अपने दिल में जगह रखी थी उसने एक बार भी इसकी जानिब नहीं देखा था। वो मिलता तो देखता ना। 15 साल से तुर्की जाकर बैठा था और आने का नाम तक नहीं लेता था। जो काम होता वो किसी न किसी एजेंट के ज़रिए करवा लेता। अगर किसी मसले के तहत पाकिस्तान आता भी तो घर नहीं आता था, बल्कि किसी होटल में ठहरता था। वो कामयाब वकील बन चुका था और दिखने से ऐसा लगता था कि वो तुर्किश ही है। उसके नैन नक्श से लेकर उसकी बोल चाल में तुर्किश अक्स नज़र आता था। उसने बहुत जल्दी यूरोप का रूप धार लिया था। यावर ने एक तस्वीर उसे दिखाई थी जिसे उसने सेफ रखा हुआ था। उसकी दोस्त कहती थी ये तो तुर्किश एक्टर है। वो कहती थी मेरा शौहर है, तो वो सब उसका मजाक उड़ाने लगती। कोई उसकी बात का यकीन नहीं करता था। काश हनीफ उससे मिलने यूं नहीं आता, फिर वो गर्दन अकड़ाकर कहती देखो ये मेरा शौहर है। लेकिन वो फलक की कॉल नहीं उठाता था। यूं नहीं आना तो बहुत दूर की बात थी। वो क्लास में बैठी हनीफ के ख्यालों में गुम थी जब उसकी दोस्त उसके पास आकर बैठी। किन ख्यालों में गुम हो? रबिया ने मुस्कुराकर पूछा। मुझे मालूम है, हनीफ भाई के। उसने मुस्कुराकर खुद ही जवाब दे दिया तो वो सर हिलाने लगी। काश वो एक बार इस हसीन लड़की को और इसकी मोहब्बत को देख लें। यकीन मानो उनको ये दुनिया झूठी लगने लगेगी। तुम्हें अपने सामने बिठाकर तका करेंगे। वो उसे ख्वाबों के जहान में अपनी बातों से ले गई थी। फलक बंद आंखों से उसके कहे अल्फाजों को महसूस कर रही थी। जब अचानक प्रोफेसर की आवाज़ गूंजी तो उसने झट से आंखें खोल दी और गहरी सांस भरकर रबिया को घूरा तो वो उसे देखकर हंस दी। यावर भाई आ गए हैं? वो बेचैनी से अपने फर्स्ट कज़न का इंतज़ार कर रही थी। वो लाजमी हनीफ के पास तुर्की गए होंगे। बताकर नहीं गए थे, कह के गए थे बिजनेस ट्रिप है। वो हमेशा यही कहकर जाते थे ताकि फलक उनसे कोई सवाल जवाब ना करे। लेकिन वो अपने दिल का क्या करती जो हनीफ को देखने की चाह लिए बैठा था। उसके धुतकार देने पर भी अपनी तावीलें पेश करता। उसे फिसलाता था कि मोहब्बत है उसे हनीफ से, बहुत मोहब्बत है। नहीं, कल ही गए हैं और आज वापस आ जाएंगे। बंदा दूसरे शहर जाए तो इतनी आसानी से नहीं आ सकता। वो तो दूसरे मुल्क गए हैं। एक माह से पहले उनकी वापसी भूल जाओ फलक। यावर की छोटी बहन सायमा ने उसे हंसकर जवाब दिया। आजकल वो मैके आई हुई थी। घर में रौनक लगी हुई थी। उनके 2 बच्चे घर में उधम करके रखते थे। सायमा आपी, आपको क्या लगता है? मुझे लगता है यावर भाई हनीफ के पास गए हैं। उसने धड़कते दिल के साथ उसका नाम लिया। उसका नाम लेने से पहले ही दिल अजीब लय पर धड़कने लगता था। सबको मालूम है वो हर साल कहाँ जाते हैं। उनसे पूछना बेकार है, वो झूठ बोल देंगे। हनीफ का गुस्सा है कि ठंडा ही नहीं हो रहा। मैं तो कहती हूँ तुम रुखसत होकर उसके पास चली जाओ, वो नहीं आएगा। सायमा ने हंसकर कहा तो वो शर्माकर सर झुका गई। अभी से ये हाल है, जनाब अगर सामने आ गए तो क्या करोगी? वो उसके लाल सुर्ख चेहरे को देखकर छेड़ रही थी। फलक ने वहाँ से हटने में ही आफियत जानी, वरना सायमा उसे तंग करने में माहिर थी। दादा जान ने उसे अपने कमरे में बुलाया था और वो मुस्कुराकर उनके साथ आ बैठी। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था तुम्हारे साथ फलक, वो नादिम अंदाज में उसे कह रहे थे। दादाजी, आपने कुछ गलत नहीं किया और मैंने आपसे कभी शिकायत की? वो समझती हुई उन्हें उल्टा समझा रही थी। तुम्हारी आंखें जब उसकी राह तकती हैं तो मेरा दिल कटकर रह जाता है फलक। उन्होंने फलक के हाथों को थाम लिया। आप फिक्र ना करें, वो लाजमी वापस आएंगे। मेरा दिल कहता है ये इंतज़ार खाली नहीं जाएगा। उसने मुस्कुराकर कहा तो दादा जान ने सर हिला दिया। मैं पूरी कोशिश करूँगा इस बार मास्टर्स के बाद तुम्हारी शादी हो जाए। सिर्फ हनीफ और तुम रह गए हो, बाकी माशाल्लाह से सारे पोते पोतियों की शादी देख ली है। उन्होंने फलक को कंधे से लगा लिया। वो अपनी पोती पर जान देते थे, जबकि उनके अजीज़ पोते ने उनकी लख्ते जिगर के साथ कैसा सलूक रवा रखा हुआ था। जी दादा जान, आप फिक्र ना करें,
آپ سب میرے ساتھ ہیں, مجھے کوئی فکر نہیں, آپ بس اپنی صحت کا خیال رکھیں. اس نے مسکرا کر دادا جان سے کہا تو وہ سر ہلاتے اسے مزید باتیں کرنے لگے. تم نے جاب کے لیے اپلائی کیا ہے؟ سائمہ آپی نے رات کھانے کے بعد اس کے کمرے کی راہ لی تو اس سے پوچھنے لگی. ہاں آپی, ماسٹرز کے بعد بالکل فری ہو جاؤں گی, پھر کیا کروں؟ دادا جان نے پڑھائی کے ساتھ جاب کرنے نہیں دی, اسی لیے سوچا اب کر لوں. دادا جان سے اجازت لے لی ہے, اس نے نرمی سے بتایا. گفتگو میں نرم لہجہ رکھنا اس کا خاصا تھا. اگر کبھی پیسوں کی ضرورت ہو مجھ سے یا کسی سے بھی بلا جھجک کہہ دینا, ہم سب تمہارے اپنے ہیں فلک. اس کی کزن نے اسے اپنائیت سے کہا تو وہ مسکرا دی. سائمہ آپی, دادا جان جتنی پاکٹ منی دیتے ہیں اس میں سے بھی ہمیشہ بچ جاتی ہے. آپ فکر نہ کریں, میں جاب پیسوں کے لیے نہیں کر رہی, جب ڈگری حاصل کرنے والی ہوں تو کیوں نہ استعمال بھی کروں. اس نے اطمینان دلایا کہ جیسا وہ سوچ رہی ہیں ایسا کچھ بھی نہیں, کسی چیز کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یاور بھائی گئے ہیں نا, دیکھنا وہ حنیف خان کو منا لیں گے. سائمہ آپی نے اسے ایک بار پھر حوصلہ دیا اور وہ مسکرا کر سر ہلانے لگی. ایسے بہت سے الفاظ وہ سالوں سے سنتی آ رہی تھی اور اب اس نے دھیان دینا چھوڑ دیا تھا. فلک اور سائمہ چائے پیتے بچوں سے باتیں کرتے رات گزار رہی تھی. جب وہ گھر آتی تو فلک رات دیر سے سوتی تھی. دادا جان کے 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں. سب سے بڑے بیٹے کے 2 بچے یاور اور سائمہ تھے اور دونوں ہی شادی شدہ تھے. ان سے چھوٹے بیٹے کی 2 بیٹیاں اور 2 بیٹے تھے. سب سے بڑا حنیف, اس سے چھوٹا مدثر اور پھر راہیلہ اور ثنا. اس کے بعد فلک کے بابا تھے. اس کے بابا اپنی بیگم اور بڑی بہن کے ساتھ کہیں جا رہے تھے کہ ٹرالر نے ان کی گاڑی کو ایسا ہٹ کیا کہ ان کی باڈی کی شناخت مشکل ہو گئی. فلک کی ایک پھپھو اور بابا ماما اس حادثے میں بچ نہ پائے تھے. سب سے چھوٹی پھپھو دبئی رہتی تھی. ان کا ایک بیٹا شاویز تھا. بڑی پھپھو کے بچوں نے ڈیتھ کے بعد ملنا چھوڑ دیا تھا. دادا جان انہیں بہت یاد کرتے تھے لیکن پھر اپنی زندگی اور پوتے پوتیوں میں لگ گئے. فلک بن ماں باپ کی بچی تھی. 5 سال کی عمر میں جب صدمے سے گنگ ہو گئی تھی تو اس کا نکاح حنیف خان سے آنن فانن کر دیا گیا تھا کہ اس حادثے سے نکل جائے گی, جبکہ اس کی ذہنی حالت نہیں بدلی, جبکہ حنیف اس نکاح سے متنفر ہو گیا تھا. اس نے دادا جان سے احتجاج کیا کہ وہ اس لڑکی سے نکاح نہیں کرنا چاہتا, لیکن دادا جان نے ایک نہ سنی اور حنیف کو ان کے آگے گھٹنے ٹیکنے پڑے. حنیف کے بہن بھائیوں کی شادی ہو چکی تھی. وہ تینوں ہی ملک سے باہر تھے. سب کی شادیاں چھوٹی عمروں میں کر دی گئی تھیں. جنہیں سیٹل ہونا تھا وہ شادی کے بعد اپنی بیوی سمیت ہو گئے تھے. ان لوگوں نے تعلیم بھی جاری رکھی تھی. فلک بچپن سے سنتی آئی تھی کہ حنیف اس کا شوہر ہے. وہ اکثر اس کے پاس جاتی اور اس سے پوچھتی کہ وہ اس کا کیا ہے تو وہ غصے سے اس پر چیخنے لگتا اور وہ سہم کر کسی کونے میں چھپ جاتی. وہ جیسے جیسے بڑی ہوتی گئی اس کا نام سنتی گئی, دل میں عجیب سی جگہ اس کے لیے محسوس کرتی گئی. اور دوسری طرف حنیف جو پہلے بات کر لیتا تھا, نکاح کے بعد سے اس نے بس نفرت کا ہی اظہار کیا تھا. وہ کہتا تھا تمہارے ماما بابا تمہیں چھوڑ گئے تو اس میں میرا کیا قصور, میری کیا غلطی ہے, اس کی سزا مجھے کیوں دی گئی, میں کسی کی ذمہ داری نہیں لوں گا, تم نہ میری کزن ہو اور نہ بیوی. وہ غصے سے یہی الفاظ دہرایا کرتا تھا جسے سن کر فلک روتی تھی. دادا جان سے شکایت کرتی تھی. صرف ایک وہی تھے جنہوں نے دوست کی طرح رکھا تھا اور باقی سارے بڑے ہونے کا روب جماتے تھے. فلک یہ نہ کرو, یہ کرو, اب تمہارے ماں باپ نہیں ہیں اس لیے اپنی یہ حرکت چھوڑو. فلک بیچاری کیا کرتی, آہستہ آہستہ چپ ہوتی چلی گئی. دادا جان سے بات کر لیتی تھی یا پھر سائمہ آپی سے. حنیف کی بہنیں بھی دور تھیں, بس کال پر ہائی ہیلو ہو جاتی تھی. یاور اور سائمہ ہی فلک کا خیال رکھتے تھے. یاور کی بیوی کو بھی حنیف کا فلک سے گھلنا ملنا پسند نہیں تھا, لیکن وہ اپنی کزن کو ایسے نہیں چھوڑ سکتا تھا. وہ بڑا کزن تھا اور اس ناطے فلک اس کی بھی ذمہ داری تھی. دادا نے خاص تاکید کی تھی فلک کو کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے. دادا جان کے بعد حنیف اگر ذمہ داری نہ لے تو یاور کو اس کی ذمہ داری لینی ہوگی, اور وہ اس کا بڑا بھائی اور باپ بننے کو تیار تھا. اسی لیے وہ حنیف کا دماغ بدلنے, اس کا فلک کی جانب سے برین واش کرنے جاتا تھا, لیکن اس بار وہ ہتھے سے اکھڑ گیا تھا. فلک کو جہاں تایا تائی اور دادا کزنس نے محبت دی, وہیں حنیف کی بے رخی نے سب کچھ خراب کر دیا.
اس کی محبت کو جانے بنا وہ منہ پھیر گیا تھا۔ فلک کے لیے یہ نکاح بہت اہمیت رکھتا تھا، اس میں فلک کی جان تھی، جبکہ دوسری جانب حنیف اس نکاح کو مانتا ہی نہیں تھا۔ وہ دن میں ایک بار اس امید سے کہ حنیف اس کی کال اٹھا لے گا لازمی کال کرتی تھی، یہ معلوم ہونے کے باوجود بھی کہ حنیف نے اس کے سارے نمبرز اور سارے اکاؤنٹ سے اسے بلاک کر دیا ہے۔ اس رات وہ لیٹی ہوئی پیپرز کی تیاری کر کے آئی تھی، اس کے ہاتھ میں موبائل تھا۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ حنیف کو واٹس ایپ پر کال ملائی۔ مسلسل رنگنگ لکھا آ رہا تھا اور وہ حیرت سے اسکرین کو دیکھنے لگی، جب اچانک اس کی آواز ابھری، ہیلو، تو اسے یوں محسوس ہوا کہ وہ نیند میں ہے۔ ہیلو، اس نے لرزتا لفظ ادا کیا۔ کون؟ وہ اجنبی آواز پر پوچھنے لگا۔ میں فلک، وہ گھبرا کر بتانے لگی۔ کون فلک؟ وہ اچانک دھاڑا۔ تمہیں ان بلاک کس نے کیا؟ تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے فون کرنے کی؟ وہ اتنے غصے سے دھاڑا کہ فلک کا دل سکڑنے لگا۔ تم نے ان بلاک کیا ہے؟ تم نے میرے موبائل کو ہاتھ کیسے لگایا؟ فلک نے یہ الفاظ سنے تھے اور اس کے بعد سناٹا چھا گیا تھا۔ فلک کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ وہ دل پر ہاتھ رکھے اپنی نم آنکھوں کو صاف کر رہی تھی۔ وہ یاور بھائی پر غصہ ہو رہا تھا، انہوں نے ہی لازمی بلاک لسٹ سے اس کا نمبر نکالا ہوگا۔ وہ بے بسی سے اس کی نفرت سے کہے جملوں کو دہرا رہی تھی۔ وہ روتی رہی، نہ جانے کتنی دیر، بس اس کی بے حسی پر روتی رہی، اتنا کہ اس کی ہچکی بند گئی، اور وہ کب نیند سے بے حال ہو کر سوئی اسے معلوم نہ ہو سکا تھا۔ البتہ ہچکیوں سے اس کا وجود ہچکولے کھا رہا تھا۔ بندہ یا محبت کر لے یا اپنا دل سلامت رکھ لے، دونوں میں سے ایک کام ہی کر سکتا ہے، اور فلک دونوں میں ناکام ہو رہی تھی۔ یاور نے حنیف کا موبائل اس کے انگوٹھے سے ان لاک کیا اور واٹس ایپ سمیت جہاں جہاں فلک بلاک تھی وہاں سے اسے نکال دیا۔ وہ رات نشے میں دھت کمرے میں پڑا تھا۔ صبح یوں ہوتا جیسے وہ رات کوئی غلط کام نہ کرتا ہو، اور رات ایسے ہوتا جیسے وہ کوئی سیدھا انسان نہ ہو۔ اس کی دو شخصیات سے یاور بہت پریشان تھا۔ وہ کمرے میں بند تھا جب اس کے موبائل پر کال آنے لگی۔ اس کے حواس قائم نہیں تھے، اسی لیے اسکرین پر فلک کا نام نہ دیکھ سکا۔ البتہ اس نے کال اٹھا لی تھی اور بات کرنے لگا تھا۔ آواز انجانی سی محسوس ہوئی تھی، آج سے پہلے کبھی اس نے کال پر فلک سے بات جو نہیں کی تھی۔ اس نے فلک کا نام سنتے ہی اپنے حواس قائم کیے اور دھاڑنے لگا۔ یاور جو باہر نیند میں گم ہو چکا تھا، اس کی آواز سن کر فوراً سے اس کے کمرے کی جانب بھاگ کر آیا، لیکن وہ سرخ نظروں سے آپے سے باہر ہو چکا تھا۔ اسے دیکھتے ہی وہ سمجھ گیا کہ یاور نے یہ حرکت کی ہے، اور وہ غصے سے اس پر پل پڑا۔ یاور نے حنیف کے لاتیں گھوسے کھائے، اس کا ہونٹ پھٹ گیا تھا۔ وہ جب بے حال ہوتا بیٹھ گیا تو یاور نے اسے ایک مکہ مارا، ایک مکہ کھا کر ہی وہ ڈھہ گیا تھا۔ صبح اس کو کچھ یاد نہیں ہوگا، اس کمینے کا کچھ کرنا پڑے گا۔ اس نے غصے سے حنیف کو دیکھا اور اسے بیڈ پر پھینکنے کے انداز سے ڈالا اور باہر کی جانب بڑھ گیا۔ صبح ہوتے ہی حنیف کا سر گھومنے لگا۔ اس نے پہلے شہد کا پانی پیا، اس سے آرام نہ آیا، پھر لیمو پانی پیا، پھر سرکہ پیا۔ وہ چکراتے سر کو قابو کرنے لگا۔ جب اسے محسوس ہوا سر پر چوٹ لگی ہے تو اس نے دکھتے سر کو قابو کیا۔ اس کی نگاہ یاور پر پڑی تو اس کے ہونٹ کے گرد خون جمع ہوا تھا۔ تمہیں کس نے مارا؟ وہ حیرت سے استفسار کرنے لگا تو یاور نے اسے گھورا۔ اگر ہوش میں رہو تو معلوم ہونا، تمہیں اپنے سے 5 سال بڑے بھائی پر ہاتھ اٹھاتے ہو؟ اس نے غصے سے کہا تو وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ نشے میں کیے گئے کام لوگ بھول جاتے تھے، وہ بھی بھول گیا تھا۔ کیا میں نے؟ تم نے کچھ کیا ہوگا۔ وہ سر جھٹک کر سمجھ گیا، اس نے کچھ کہنے یا کرنے کی کوشش کی ہوگی اور وہ آپے سے باہر ہو گیا ہوگا۔ تم ویسے ہی غصے میں رہتے ہو، کسی کو کچھ کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ آئندہ سے تم اس حرام مشروب کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے۔ میں نے ابھی تک اس بات کو راز رکھا ہے، دادا جان کو کال پر سب بتا دوں گا۔ اس نے غصے سے کہا اور باہر کی جانب چلا گیا۔ اس نے ناشتہ بھی نہیں کیا تھا۔ ہاں بتا دو، میں اس لڑکی کو طلاق دینے تک سدھرنے والا نہیں ہوں۔ کیسے رہے گی وہ میرے ساتھ، مجھ جیسے انسان کے ساتھ؟ وہ غصے سے بولنے لگا۔ اصل مقصد یہی تھا، فلک کو جتانا کہ وہ کس طرح کا انسان ہے۔ وہ سفید کالا پینٹ کوٹ اور شرٹ پہن کر نکل گیا
اس کو کیس دیکھنے تھے، اس کے پاس فضول وقت نہیں تھا اور وہ تیار ہوتے ایک میچور انسان لگ رہا تھا، رات والے انسان سے بالکل برعکس۔ کیا ہوا؟ تمہاری آنکھیں کیوں سوجی ہیں؟ اس کی دوست ربیہ نے پوچھا۔ کچھ نہیں، بس، وہ نم آواز سے کہنے لگی۔ اس کی آواز بھیگ رہی تھی۔ رات والا واقعہ دوبارہ سے ذہن میں ابھرنے لگا تھا۔ اچھا چھوڑو، ہم کچھ کرتے ہیں، لائبریری چلتے ہیں، ناولز پڑھتے ہیں۔ ربیہ کو لگا مزید پوچھ گچھ کی تو وہ رو پڑے گی، اسی لیے وہ اسے اٹھانے لگی، بہانے سے اس کا دل بہلانے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ کامیاب بھی ہو گئی تھی۔ گھر آ کر معمول کے مطابق خود کو مصروف رکھا۔ سائمہ بھی سسرال چلی گئی تھی اور گھر میں اچانک سناٹا چھا گیا تھا۔ یاور کے بچے بڑے تھے، 5-6 سال کے، ان کے پاس پڑھائی سے فرصت نہیں تھی، جو اچھل کود کر کے گھر میں ادھم میں چاہتے، بیچارے پڑھائی میں مصروف رہتے تھے۔ فلک کچن میں تائی کی مدد کرنے چلی گئی، پھر چائے بنا کر دادا جان کو دینے گئی۔ شام میں وہ فلک کی ہاتھ کی چائے اور بسکٹ کھاتے تھے، دونوں باتیں کرنے لگے۔ رات ڈنر پر سب بیٹھے تھے۔ کتنے پیپرز رہ گئے ہیں فلک؟ تایا نے اسے مخاطب کیا۔ وہ حنیف کے بابا تھے۔ تایا جان، بس 3 اور رہتے ہیں، اس نے مسکرا کر بتایا۔ چلو اچھا ہے، پھر دیکھ لینا، جاب کرنی ہو تو مجھے بتانا، میری کمپنی میں ویکنسی ہے۔ انہوں نے فلک کو جاب آفر کی تو دادا جان نے اس کی طرف دیکھا۔ فلک سے اس بارے میں بعد میں بات کروں گا، ابھی میں نے کچھ سوچا ہے۔ انہوں نے یاور سے کال پر بات کرنے کے بعد کچھ فیصلہ کیا تھا۔ کیا سوچا ہے؟ تائی کے کان کھڑے ہو گئے۔ یاور آ جائے پھر بات کر کے بتاتا ہوں۔ اور فلک کا دل بند ہونے لگا، اسے لگا وہ خلا کی بات کریں گے، حنیف سے کی گئی محبت ادھوری رہ جائے گی۔ فلک کے حلق سے نوالا اتارنے سے انکاری ہو گیا۔ وہ خوف سے دادا جان کو دیکھ رہی تھی۔ دل مار کر کھانا کھایا، لیکن صبح جب طلوع ہوئی، فجر کے بعد ہی اسے یاور دکھائی دیا۔ اس نے سلام کیا۔ دادا جان بلا رہے ہیں، اس نے جواب دیتے بتایا تو وہ سر ہلاتی ان کے کمرے میں چلی آئی۔ غالباً وہ ان سے مل کر ہی آ رہا تھا۔ بیٹھو بیٹی، انہوں نے مسکرا کر کہا۔ فلک کے چہرے پر سوال تھے۔ تمہاری ٹکٹ بک کر دے گا یاور، تم ترکی جا رہی ہو حنیف کے پاس، میں تمہاری رخصتی کر رہا ہوں۔ اس کا دل بہت بری طرح دھڑکنے لگا۔ بھلا یہ کیسی رخصتی تھی؟ مجھے معلوم ہے تمہیں یہ سب پسند نہیں آیا ہوگا، لیکن میں چاہتا ہوں تم دونوں ساتھ مل کر کوئی فیصلہ لو۔ اگر تمہاری دلی وابستگی سے واقف نہ ہوتا فلک تو میں حنیف سے طلاق دلوا دیتا، لیکن میں جانتا ہوں تم حنیف سے محبت کرتی ہو، اس کے پاس جا کر اس کا دل جیت لو۔ وہ یہاں نہیں آ رہا، لیکن تم وہاں جا سکتی ہو، انہوں نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ نادم بھی تھے۔ دادا جان، میں اس رشتے کو ایک موقع دینا چاہتی ہوں اور جانا بھی چاہتی ہوں، اس نے نم آنکھوں سے کہا تو وہ مسکرا دیے۔ اس کے پیپرز کے بعد ہی اس کی فلائٹ تھی۔ حنیف کو معلوم نہیں تھا یاور اور دادا جی نے کیا پلان بنایا ہے۔ اس چھوٹی سی بریک کے لیے بہت معذرت خواہ ہوں، امید ہے آپ ہماری مجبوری سمجھیں گے، لیکن یہ بتائیے کہانی کیسی ہے؟ اب کیا فلک حنیف کا دل جیت پائے گی؟ کیا وہ اپنے اس رشتے کو بچا سکے گی، یا پھر حنیف اسے اس رشتے سے آزاد کر دے گا؟ یہ سب تو ہمیں کہانی میں آگے جا کر ہی معلوم ہوگا کہ کہانی کا انجام کیا ہوتا ہے۔ چلیے تو پھر چلتے ہیں کہانی کے اگلے حصے کی جانب۔ وہ ترکی پہنچ گئی تھی۔ یاور نے اسے سب سمجھا دیا تھا۔ یاور کا ایک آدمی اسے حنیف کے اپارٹمنٹ تک چھوڑ گیا تھا۔ اس نے کوڈ بتا دیا تھا۔ اس نے کوڈ انٹر کیا تو لاک کھل گیا اور وہ حیران سی اندر چلی آئی۔ پاکستان میں یہ سسٹم اتنا کہاں عام تھا۔ پھر اندر آئی تو دروازہ پیپ کی آواز سے بند ہو گیا۔ وہ سوٹ کیس گھسیٹ کر اندر لے آئی۔ اس نے ارد گرد نظر دوڑائی۔ گندگی اور پھیلاوا پھیلا ہوا تھا۔ فلک نے حجاب کھولا اور آستینے چڑھا کر ساری جگہ صاف کرنے لگی۔ اسے صفائی کرتے ہوئے 3 گھنٹے گزر گئے تھے۔ کیسے گندے انسان ہیں، یاور بھائی کیسے رہتے ہوں گے یہاں؟ اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ حنیف آفس میں تھا، اس کے فرشتوں کو بھی خبر نہیں تھی۔ جس بیوی سے وہ بھاگتا آیا تھا وہ اس کے کمرے میں ہے۔
अब वो खाना बनाने लगी। जब उसे लॉक खुलने की आवाज़ आई तो वो सहम कर दरवाजे की सिमत देखने लगी। हनीफ अंदर आया, एक लड़की को किचन में देखकर हैरान हुआ और फिर उसके पास चला आया। कौन हो तुम? यहाँ क्या कर रही हो? वो गुस्से से पूछ रहा था। फलक, उसने बस इतना कहा तो वो उसे हैरत से देखने लगा। सर पर दुपट्टा और प्यारा सा चेहरा, वो इतनी मासूम थी कि देखने से पता लग रहा था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो एकदम गुस्से में आ गया। दादा जान ने भेजा है, उसने नरमी से कहा। मैं फ्लाइट बुक कर रहा हूँ, तुम वापस जा रही हो। वो गुस्से से उसकी कलाई खींचकर बोला, मैं 6 माह से पहले यहाँ से नहीं जाऊँगी। आप मुझे नहीं निकाल सकते, मेरे पास निकाहनामा है, मैं पुलिस को दिखा दूंगी। वो कानूनी दाव पेच उस पर इस्तेमाल करने लगी तो हनीफ ने गुस्से से माथा मसला। मैं तुम्हारे साथ वो करूँगा कि तुम याद रखोगी, वो गुस्से से कहकर कमरे में चला गया। उसने यावर और दादा जान को कॉल करके खूब सुनाई। दादा जान ने साफ कह दिया, 6 माह तक दिल ना माने, फिर जो फैसला तुम्हारा वो हमारा। वो 6 माह में उसकी जिंदगी अजाब बना देना चाहता था ताकि वो वहां से दफा हो। रात खाने पर उसने प्लेट फेंक दी कि ये कैसा खाना बनाया है, तमीज नहीं है, सफाई कैसे की है, कुछ करना आता है। उसे कपड़े धोने को दिए, फिर ये कह दिया इनमें से बदबू आ रही है। वो दोबारा धोने लगी। वो उसे परेशान कर रहा था ताकि वो जल्दी से वहां से चली जाए। उसे आए 1 हफ्ता गुजरा था। उसने सख्ती से मना किया था कि उसके कमरे में ना आए। आज फलक उसकी शराब की बोतल नाली में बहा रही थी। जब वो कमरे से निकलने का सोचने लगी, उसी वक्त हनीफ वहां आ धमका। मैं वो सफाई। वो गड़बड़ाकर उसे देखती बहाना बनाने लगी। उसकी आंखों में शरारे उभर आए थे। बहुत शौक है तुम्हें यहाँ आने का, पर यह मेरा रूम है, कोई पिकनिक पॉइंट नहीं कि जब जी चाहा मुंह उठाकर चली आई। वो जब से पाकिस्तान से आई थी, वो हर 2 मिनट बाद उसकी अच्छी खासी बेइज्जती करता था। हनीफ खान अपनी इस बचपन की मनकूहा की वजह से पाकिस्तान नहीं जाना चाहता था, लेकिन दादा जान ने उसे वहाँ भेजकर मजीद गुस्सा दिलाया और अब उसका पूरा प्लान यही था कि वो किसी तरह वापस चली जाए, क्योंकि खुद पर जब्त करना मुश्किल हो रहा था इस नाजुक हसीना के आगे। लेकिन मुझे अकेले रहने की आदत नहीं, मुझे डर लगता है अकेले सोने से, मैं यहाँ रुकना चाहती हूँ। वो नम लहजे में मासूमियत से बोली तो लम्हे को वो मबहूत हो गया। अगले पल उसका हाथ खींचते उसकी जान निकाल गया। तो तुम्हें मेरे साथ सोना है? सोच लो, अगर मैंने कोई हरकत कर दी, वो भी नशे में धुत होकर, ना कि शौहर की हैसियत से, फिर? वो उसकी कमर में हाथ डाले उसे पास करते पूछने लगा। उसके चेहरे पर झूलती लट को उंगली से पीछे किया तो वो गहरी सांस भरती सांस रोक गई। वजूद में सनसनी सी दौड़ गई। वो उसके करीब आने की कोशिश कर रही थी ताकि वो जान सके कि वो उसकी बीवी है। मैं वो अभी मजीद बोलती, हनीफ ने उसके लबों पर उंगली रख दी। वो मुस्कुराकर सरगोशी में बोला। अब उसका वजूद हनीफ की हवास पर छाने लगा था। इतने वक्त में वो उसको छूने के लिए तड़प गया था। अगर मजीद साथ रहता तो न जाने क्या हो जाता। मैं ऐसा भी तो कर सकता हूँ, तुमसे अपना हक वसूल करके 6 माह बाद तुम्हें छोड़ दूँ, जैसा कि दादा जान ने कहा है। 6 माह बाद फैसला मेरा होगा। फलक को लगा उसे सांस नहीं आ रहा। वो उसके साथ क्या करने वाला था? वो उसकी बीवी थी और वो उसे क्या समझकर हक वसूल कर रहा था? फलक की आंखों से आंसू बहने लगे। हनीफ तेजी से उसके पास आया, उसके गले से दुपट्टा खींचकर अलग करने लगा। जब फलक तेजी से उठी और उसे धक्का दिया। आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ, आपको चाहती हूँ, आपके सारे जुल्म बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन अपने वजूद पर अपनी मोहब्बत की सितम ज़रीफ़ी नहीं। उसने आंसू बहाते कहा, मुझे फिर मोहब्बत से और आपसे नफ़रत हो जाएगी। मैं आपसे नफ़रत नहीं करना चाहती। वो गुस्से से कहकर वहाँ से रोती हुई निकलती चली गई। हनीफ ने हैरत से उसे दूर तक देखा। वो क्या कह रही थी? मोहब्बत? वो कहकहा लगाकर हंस दिया। मोहब्बत? उसे ये सोच कर ही हंसी आ रही थी कि वो उससे मोहब्बत करती है, मुझसे मोहब्बत का दावा करती है और छूने भी नहीं देती। झूठ बोल रही है, उसने हंसते हुए कहा। वो नहीं जानता था
اچانک اس کے دل میں ایسے احساسات کیوں پیدا ہوئے تھے؟ حالانکہ اس کا لڑکیوں میں کافی اٹھنا بیٹھنا رہتا تھا۔ آج تک اس نے کبھی بھی کسی لڑکی کو اس نظر سے نہیں دیکھا تھا جس طرح اس نے فلک کو دیکھا تھا، اور یہی بات اسے طیش دلا رہی تھی۔ وہ دوسرے کمرے میں بند تھی جب وہ اٹھ کر کمرے کے دروازے پر آیا۔ اب تمہیں ڈر نہیں لگ رہا؟ میں آفر کر رہا ہوں، میرے ساتھ سو سکتی ہو، اس نے مسکراتے لہجے میں کہا۔ وہ اس کی بات اسے ہی مار رہا تھا۔ فلک نے غصے سے دروازے کو دیکھا۔ اس کو دیکھنے کی ہمت جو نہیں تھی۔ وہ کافی دیر دروازہ بجانے کے بعد وہاں سے چلا گیا۔ اگلی صبح فلک کو بخار چڑھ گیا، کچھ حنیف کا غصہ اور کچھ موسم کا اچانک سے تبدیل ہونا، ان دونوں نے اس پر خاصا وار کیا تھا۔ وہ صبح سے کمرے سے نہیں نکلی تھی اور آج حنیف گھر پر تھا۔ اس نے حیرت سے سوچا کہ وہ باہر کیوں نہیں آئی، کیا اس سے اتنا ڈر گئی ہے؟ پھر وہ کچھ سوچ کر اس کے کمرے کے باہر آیا، دروازہ دھکیلا تو وہ کھل گیا۔ اس نے اندر قدم رکھا تو کمرے میں اندھیرا تھا۔ وہ لائٹس آن کرتا اسے تلاش کرنے لگا تو وہ واش روم سے باہر نکلی۔ نقاہت کے سبب وہ ٹھیک سے چل بھی نہیں پا رہی تھی۔ وہ لڑکھڑا کر دروازے پر ہی گر گئی۔ حنیف تیزی سے آگے بڑھا۔ تمہیں تو بہت تیز بخار ہے۔ اس نے جیسے ہی فلک کو تھاما تو اسے بخار کی شدت محسوس ہوئی۔ وہ اسے بیڈ پر لیٹا کر تیزی سے ڈاکٹر کو کال میں لانے لگا۔ ڈاکٹر آیا، چیک کیا، بخار کم کرنے کی تاکید کی۔ حنیف اس کی پٹیاں کرتا رہا، کبھی اس کی گردن، کبھی ہاتھ اور پاؤں کو ٹھنڈے پانی سے تپش کم کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کا بخار کم نہ ہوا۔ ڈاکٹر نے ٹھنڈے پانی میں کچھ دیر نہانے کو کہا۔ وہ اسے غصے سے دیکھنے لگا جو اٹھنے کے قابل نہیں تھی، آنکھیں بند تھیں۔ وہ اسے گود میں اٹھا کر باتھ روم لایا، شاور کے نیچے اپنے سہارے کھڑا کرتے شاور کھول دیا۔ اسے سہارا دینے کے چکر میں حنیف خود بھی بھیگ گیا تھا۔ اس کے وجود سے نظریں چراتے وہ اسے کھڑا کرنے لگا۔ سردی لگ رہی ہے، فلک اچانک کہتے اس میں سمٹ گئی۔ حنیف کو لگا کہ وہ اس سے زیادہ صبر نہیں کر پائے گا۔ اس نے فلک کو تیزی سے باتھ روم میں چھوڑا اور کپڑے لے کر آیا۔ چینج کرو ورنہ میں کرا دوں گا، اس نے غصے سے کہا تو وہ آنکھیں کھولتی جلدی سے کپڑے لے کر دروازہ بند کر گئی۔ حنیف باہر کھڑا انتظار کر رہا تھا۔ وہ باہر آئی، اسے بیڈ پر بٹھا کر خود کپڑے تبدیل کرنے گیا۔ اب اس کا بخار کم ہو گیا تھا۔ اس نے صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا۔ اسے پرہیزی کھانا کھلا کر اسے سلانے کے لیے لٹا دیا، لیکن اس کی طبیعت خرابی کے سبب خود بھی اس کے پاس ہی لیٹ گیا۔ وہ سردی سے کانپتی رات کے کسی پہر حنیف سے لپٹ گئی تھی اور وہ نرمی سے اس کے بال سہلانے لگا۔ یہ لڑکی مجھے کہیں کا نہیں چھوڑے گی، میرا سارا غرور خاک ہونے والا ہے۔ بڑے فخر سے 15 سال سے رہ رہا تھا، 15 سال کا غصہ اس لڑکی نے ایک ہفتے میں اتار دیا۔ کیا میں اس لڑکی سے بھاگ رہا تھا جس کے لمس کے لیے ترس رہا ہوں، جس کو اپنا بنانے کی خواہش اچانک سے دل میں جاگ رہی ہے، جس کو دیکھنے کا دل چاہ رہا ہے، جس کے دیدار کے لیے آنکھیں ترس رہی ہیں؟ کیا یہی لڑکی ہے؟ مجھے پہلے کیوں نہ ادراک ہو سکا؟ کیوں میں اس عورت سے بھاگتا رہا جس کے وجود سے مجھے مکمل ہونے کا احساس ہو رہا ہے؟ کیوں میں اس کی محبت کو سمجھ نہ سکا جو میرے پیچھے یہاں تک آ گئی؟ جو کبھی گھر سے نہ نکلتی تھی وہ آج یہاں اس ملک میں میرے پاس ہے۔ وہ ایسے کئی سوال کرتا اس کی صورت کو نہار رہا تھا۔ اس کی بھولی سی صورت نے حنیف کا دل موم کر دیا تھا۔ وہ جانتا تھا فلک نے اس کی شراب کی بوتل پھینک دی ہے۔ اس نے غصہ نہ کیا، کہیں نہ کہیں وہ اس عادت سے جان چھڑانا چاہتا تھا۔ وہ بخار اترنے کے بعد اٹھی اور ساتھ حنیف کو سوتا پا کر اس کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ وہ وہاں اس کے ساتھ کیا کر رہا تھا؟ اس نے کافی دیر اسے دیکھتے ہوئے گزاری تھی، پھر اٹھ کر واش روم میں بند ہو گئی۔ اس نے آنکھیں کھول کر مسکراہٹ دبائی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اسے اپنے پاس دیکھ کر حیران ضرور ہو جائے گی۔ وہ اس کے واپس کمرے میں آنے پر آنکھیں بند کر لی۔ وہ شاور لے کر باہر آئی تھی، گیلے بال کمر پر بکھرے ہوئے تھے۔ بخار اترنے کے بعد اسے پسینے کی مہک محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے تولیے سے بال خشک کیے اور ایسے ہی کمرے میں پھیلی چیزیں اٹھانے لگی۔ اسے علم نہیں تھا کہ 2 آنکھیں اسے بڑی بے تابی سے دیکھ رہی ہیں۔ حنیف خان مدہوش تھا اسے دیکھ رہا تھا۔ نکھرا نکھرا سا وجود، اوپر سے گیلے بال جب کمر پر پھسلتے تو اس کے دل میں ہلچل مچا دیتے۔ کیسے آدمی ہیں،
कमरा बिखरा पड़ा है और खुद मज़े से सो रहे हैं। न जाने यावर भाई इनके साथ 1 महीना कैसे गुजारते होंगे। मेरी तो 2 हफ्ते में बस हो गई। वो मुसलसल अपने आप से बात करती चीज़ें उठा रही थी और हनीफ के लब मुसलसल मुस्कुरा रहे थे। वो अचानक से बेड से उठा। फलक ने उसकी जानिब हैरत से देखा तो वो उसी के जानिब चला रहा था। उसने फलक को कमर से थामा तो वो सांस रोककर उसकी आंखों में देखने लगी। बुखार कैसा है अब तुम्हारा? उसकी नज़रों की तपिश से फलक झुलसने लगी थी। ठीक है, वो घबराकर जवाब देती दूर होने की कोशिश करने लगी जब उसने फलक को मज़ीद अपने करीब कर लिया। मुझे एहसास हुआ है कि मैं तुम्हारे बिना, वो कहते हुए उसको खुद से लगा गया। वो गंग होती उसकी बात को समझने की कोशिश करने लगी। मुझे भूख लगी है। उसे कुछ समझ न आया तो उसने फ़ौरन से कहा। उसे वाकई भूख लग रही थी। नाश्ता बाहर से करते हैं, उसने मुस्कुराकर कहा। फलक को लगा बुखार उसे नहीं हनीफ खान को हुआ था। वो शावर लेने चला गया तो फलक तैयार होने चली गई। वो हिजाब बांध कर आई तो हनीफ ने हैरत से उसे देखा। तुम हिजाब करती हो? वो वाकई हैरान था। उसके घर की लड़कियां मुश्किल से दुपट्टा लेती थीं और वो हिजाब करती थी, न जाने कब से। वो इसकी बीवी थी लेकिन इसे उसके बारे में इतना मालूम तक नहीं था। जी, स्कूल के बाद से ही स्टार्ट कर दिया था। अब तो बहुत वक्त हो गया है। यावर भाई समेत सबके सामने सर पर दुपट्टा रखती हूँ, उसने जूते पहनते हुए बताया तो वो मुस्कुराकर उसकी जानिब देखने लगा। जब भी मैं कहूँ तुम्हारे बाल इतने खूबसूरत क्यों लग रहे थे? वो इत्मीनान से बोला तो फलक ने नासमझी से उसे देखा। जिन बालों पर उसके शौहर की निगाह पड़ी हो वो खूबसूरत ही होंगे। वो उसको समझाने लगा। उसने समझकर सर हिला दिया। उसके तेवर अचानक से ऐसे बदल जाएंगे फलक ने कभी सोचा तक नहीं था। वो उसे लेकर एक रेस्टोरेंट में आया लेकिन फलक को तुर्किश खाने पसंद नहीं थे। उसने 1-2 लुकमे लेने के बाद कुछ नहीं खाया। हनीफ समझ गया था, इसीलिए उसे लेकर अब पाकिस्तानी रेस्टोरेंट चला आया और उसने वहाँ शौक से सब कुछ खाया था। हनीफ को आदत थी लेकिन वो पहली बार आई थी तो ये सब कुछ उसके लिए नया था। वो वापस घूम फिर कर शाम में घर वापस आ गए थे। रास्ते में हनीफ ने जब चलते हुए उसका हाथ थामा तो फलक को लगा जैसे ज़िंदगी उस पर मेहरबान होने लगी है। दादा जान का फैसला अब समझ आया था। हनीफ ने कभी उसके करीब आने की कोशिश नहीं की थी, बस अपनी ज़िद में उसके वजूद से इनकारी था। अब जब वो करीब आई तो उसकी ज़िद ख़त्म होने लगी। दादा जान का मैसेज आया था कि कल फलक की बर्थडे है, अगर मेरी पोती को इस दिन भी तुम खुश ना कर सके तो लानत है तुम पर। वो मैसेज पढ़कर मुस्कुरा दिया। फलक अपने कमरे में थी। हनीफ ने उसका कमरा बाहर से लॉक कर दिया। वो बार बार दरवाज़ा बजाती रही लेकिन कोई आहट महसूस ना होने पर कुड़कर रह जाती। हनीफ उसकी बर्थडे की तैयारी कर रहा था। उसने लाउंज को सजा दिया था। सेंटेड कैंडल जगह जगह रखी हुई थी। केक ऑर्डर हो चुका था। उसने मैरून रंग का फ्रॉक फलक के लिए ऑर्डर किया था। वो 11 बजे के करीब कमरे में आया तो वो गुस्से में थी। आपने दरवाज़ा क्यों बंद किया था? वो उसे देखते ही पूछने लगी। कहीं जाना है, ये ड्रेस पहनकर अच्छी सी तैयार हो जाओ, उसने मुस्कुराकर कहा तो वो त्योरी चढ़ाकर उसे देखने लगी तो वो बाहर चला गया। फलक ने बॉक्स खोले। ड्रेसेस, हील्स, ज्वेलरी सब कुछ उसमें मौजूद था। फलक ने कोफ्त से वक्त देखा। ये तैयार होने का वक्त था लेकिन फिर भी वो हनीफ का कहा टाल नहीं सकती थी। वो तैयार होकर बाहर आई तो हर तरफ अंधेरा छाया हुआ था। हनीफ ने अचानक लाइट्स ऑन कर दी तो फलक ने मुंह पर हाथ रख लिया। 12 में 5 मिनट बाकी थे। उसने हिजाब ले रखा था। हनीफ आगे आया। उसने फलक का हिजाब खोला, बाल खोलकर पुश्त पर डाल दिए, ज्वेलरी कमरे से लाया और उसे ज्वेलरी पहनाई। मेरे अलावा यहाँ कोई नहीं, उसने मुस्कुराकर फलक के गाल चूमे तो वो शर्म से सुर्ख हो गई। आई एम सॉरी हर उस बात के लिए जिसकी वजह से तुम्हारा दिल टूटा। चचा चच्ची के बाद तुम्हें सबसे ज़्यादा मेरी ज़रूरत थी और मैंने अपनी खुदगर्जी में तुम्हें छोड़ दिया।
मैं माफ़ी मांगता हूँ। वो घुटने के बल बैठा उससे माफ़ी मांग रहा था। फलक ने नफ़ी में सर हिला दिया। आप तो मेरी मोहब्बत हैं। छोटी उम्र से मैं आपके लिए जज्बात रखती आई हूँ। आपको 100 दफ़ा माफ़ कर सकती हूँ, उसने नम आंखों से कहा तो हनीफ ने मुस्कुराकर उसके हाथ लबों से लगा लिए। आइंदा ऐसा कुछ नहीं होगा। आने वाले सालों में मैं गुजरे हुए सालों का मदावा करूँगा। उसने नरमी से फलक की कमर में हाथ डालकर पास किया। 12 बजे उसने फलक से केक कट करवाया, उसे बहुत सारे गिफ्ट दिए, फिर उसे गोद में उठा लिया। तुम्हारी बर्थडे इस बार यादगार होगी, वो आंख दबाते बोला। तो फलक ने नासमझी से उसे देखा। आज हमारी मिलन की रात होगी। दादा जान ने रुखसत करके भेजा है। अब तुम मेरे साथ यहाँ रहोगी। पाकिस्तान कभी कभी जाना, क्योंकि मेरा यहाँ ही सारा काम है। वो माथे से माथा टकरा कर बोला। उसे भला क्या एतराज़ था, बस हनीफ का साथ चाहिए था। वो उसे अपने कमरे में लाया। कमरा ऐसे सजा था जैसे नई नवेली दुल्हन के इस्तकबाल के लिए सजाया जाता है। वो मुस्कुराकर देखने लगी। शुक्रिया, वो नम आवाज़ में बोली तो हनीफ ने उसके आंसू चुन लिए। दादा जान यकीनन ये सुनकर फलक अब वहाँ रहेगी खुश और दुखी दोनों होने वाले थे। फलक ने नम आंखों से शुक्रिया अदा किया कि उसकी मोहब्बत जीत गई थी। कैसी लगी आपको कहानी? मुझे उम्मीद है आपको कहानी बहुत पसंद आई होगी। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा ताकि हम आपके लिए बेहतरीन कहानियाँ ला सकें।